बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जर्रा। मैं उसामा ज़ाहिद हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जमात इस्लामी पर ये इल्ज़ाम आयद किया है। उनका कहना है कि जमात इस्लामी एस्टेब्लिशमेंट के प्रेशर में आकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दूरियाँ इख्तियार कर गई। इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद जमात इस्लामी से मुस्बत बातचीत का आगाज़ हुआ और इस हवाले से इलेक्शन के बाद भी सुन्नी इत्तेहाद कौंसल और इस हवाले से दूसरी जमातों से रब्ते से पहले जमात इस्लामी से रब्ता किया गया, जिसकी तरदीद लियाकत बलोच साहब कर चुके हैं। लेकिन ये क्या मामला है, इस तमाम तर सूरत-ए-हाल पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी के अमीर पंजाब जवेद कसूरी साहब। और क्या इस्टेब्लिशमेंट का वाक़तन सियासी जमातों पर असर व रसूख है, और तहरीक लबैक पाकिस्तान पर एक इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि इस्टेब्लिशमेंट की काश्त जो है ये जमात है और काश्त करदा ये पौधा है, और इस्टेब्लिशमेंट ने इलेक्शन में इस्तेमाल करने के बाद तहरीक लबैक को साइडलाइन कर दिया। इस सूरत पर बात करने के लिए तहरीक लबैक के रुकन शुरा इलामा फ़रूक़ुल हसन क़ादरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। तमाम तर सूरत पे अपना तज्ज़िया देंगे इमरान भट्ट साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं लाहौर से। सबसे पहले बात करेंगे इलामा फ़रूक़ुल हसन क़ादरी साहब से। इलामा साहब, एस्टेब्लिशमेंट क्या वाक़तन सियासी जमातों पर अपना असर व रसूख रखती है, और क्या तहरीक लबैक पाकिस्तान वाक़तन एस्टेब्लिशमेंट की पस्से पुश्त पे आई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आवाज़ आ रही है अब तक? जी इलामा साहब। समा भाई, इस तरह है कि जहाँ होने वाला है, बाकी पार्टीज का तो हमें नहीं पता कि क्या सूरत हाल है क्या नहीं है। जारी मकसूद पाकिस्तान के हवाले से मैं इतना कहना चाहूंगा कि तहरीक लबैक या रसूलुल्लाह जब भी मैदान में आई है, हम हर बार जो है लाशें उठा के आए हैं। हर बार जब भी हम गए हैं तो कैदोबंद की सौतें उठा के आए हैं, और इस वक्त भी दर्जनों FIRs वो हैं जिनके अंदर हम जमानतों के ऊपर है। उन तमाम चीजों को अगर देखा जाए, कोई भी पार्टी जो एस्टेब्लिशमेंट की महबूब पार्टी हो या किसी को एस्टेब्लिशमेंट का सहारा मुयसर हो, तो उसके साथ ये सख्तियां नहीं होती। उससे भी अगली जो बात है वो ये है कि ये आज की बात नहीं है जी, है जब नून लीग जी ठीक है। जवेद कसूरी साहब भी हमारे साथ हमारे ज्वाइन कर साथ चुके हैं। कसूरी साहब भी हमारे हमारे साथ नामों के मौजूद होंगे। साथ अलामा हमारी साहब, कसूरी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। जमात इस्लामी भी इल्ज़ाम आयद करती रही है कि कहीं ना कहीं तहरीक लबैक पाकिस्तान इस हवाले से सॉफ्ट कार्नर रखा है, और तहरीक इंसाफ के हवाले से भी इल्ज़ाम आयद किया। आपसे रब्ता मुनक़ता हो रहा है, दोबारा कोशिश करेंगे। जवेद कसूरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जवेद कसूरी साहब, तहरीक लबैक पाकिस्तान, इस हवाले से उन पर एक इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि काश्त करदा जमात है। उसके बाद अब तहरीक इंसाफ ने इल्ज़ाम आयद किया कि जमात इस्लामी ने कहीं ना कहीं प्रेशराइज होकर पीछे हटने की कोशिश की है तहरीक इंसाफ से। जनाब जाहिद उसामा साहब, बहुत शुक्रिया। पहली गुजारिश तो ये है कि जमात इस्लामी एक शुराई निज़ाम रखती है। जमात इस्लामी कभी किसी के दबाव में आके फैसले नहीं करती, वो अपने फैसले खुद करती है, और तारीख इस पे गवाह है। जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के मौके पे सारी पार्टियों ने इकट्ठे होकर के उनकी एक्सटेंशन के लिए वोट दिया था। सिर्फ जमात इस्लामी थी जिसने अलल ऐलान कहा था कि हम उसको वोट नहीं देंगे, और जमात इस्लामी ने वोट नहीं दिया था। इसलिए रिकॉर्ड दुरुस्त कीजिए, FATF के ऊपर ये सारी पार्टियां एस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े होकर कानून साजी कर रही थी। जमात इस्लामी ने उसको एक्सपोज किया था। जो इसी तरीके से जो ट्रांसजेंडर एक्ट का कानून था, सारी पार्टियां एक तरफ चली गई थी, जमात इस्लामी जो है वो अपने मौकफ के साथ खड़ी हुई थी। अच्छा, अब जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि PTI के लोगों ने ये बात कही है, मैं PTI के लोगों का एहतराम करता हूं, लेकिन इस हवाले से उनका मौकफ दुरुस्त नहीं है। सही बात यह है कि PTI की तरफ से जब ये बात आई कि वो जमात इस्लामी के फोरम के साथ आना चाहते हैं, जमात इस्लामी ने ये तय किया था कि हम उनको फैसिलिटेट करेंगे।
جماعت اسلامی نے کمیٹی بنائی لیاقت بلوچ صاحب کی سربراہی میں، اور اس میں پروفیسر ابراہیم صاحب تھے، اس میں جماعت اسلامی کے اور سینئر لوگ تھے، لیکن وہ لوگ کمیٹی ہماری اسلام آباد میں انتظار کرتی رہی پی ٹی آئی کے دوستوں کا، جس میں بریسٹر گوہر اور باقی ان کی ٹیم تھی، لیکن وہ اپنے طے شدہ شیڈول کے مطابق نہیں آئے، اور اس میں ان کی طرف سے چند ایک مواقع پہ ٹائم طے ہونے کے باوجود وہ نہیں آئے، اور جب اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب اور آدم سوادی صاحب بھی ان کی ٹیم کا حصہ تھے، جب ہماری ٹیم کی ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم کے پی کے کی حد تک تو آپ کے ساتھ آتے ہیں، لیکن پورے ملک کی سطح پہ ہماری حکمت عملی دوسری ہے۔ جماعت اسلامی کا قصوری صاحب یہ واضح کر دیں، پوائنٹ کی طرف واپس آتے ہیں، کیا اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی تاریخ میں نئی پولیٹیکل پارٹیاں میدان میں لاتی رہی ہے، اور کیا اسٹیبلشمنٹ کی پشت پناہی حاصل کر کے پولیٹیکل پارٹی اپنی جگہ بنا سکتی ہے پاکستان کی سیاست میں؟ اچھا دیکھیے، میرا خیال یہ ہے کہ یہ تو اب کوئی بات ڈکی چھپی نہیں رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک کھلا کردار پاکستان کی ہسٹری میں موجود رہا ہے، پارٹیاں بنانے، پارٹیاں توڑنے، نئے پروجیکٹ لانچ کرنے اور پچھلے بنائے ہوئے پروجیکٹ کو رد کرنے، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کا پورا کھیل اب ایکسپوز ہو گیا ہے۔ جو ہے قصوری صاحب ہمارے ساتھ تحریک لبیک کے رکن شورا علامہ فاروق الحسن قادری صاحب بھی موجود ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان پر جو ایک الزام عائد کیا جاتا ہے کہ تحریک لبیک بھی اسٹیبلشمنٹ کی کاشت کردہ ایک جماعت ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعتاً ایسا ہے؟ اچھا نہیں، ایک تو علامہ صاحب کو میرا سلام پہنچائیے گا، دوسرا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تحریک لبیک ایک نظریاتی اور دینی بنیادوں پہ کھڑی ہونے والی ایک تحریک ہے، انہوں نے اپنے مشن کے لیے قربانیاں دی ہیں، اور ان کے اوپر کئی مواقعوں کے اوپر ایک ریاستی جبر بھی ہوا ہے، اس لیے یہ کہنا کہ یعنی انہوں جماعت اسلامی ہو، تحریک لبیک ہو، ان پارٹیوں نے تو جو ہے وہ گزشتہ الیکشن میں جو دھاندلی کا پورا ایک کھیل تھا اس کا سامنا کیا ہے، اور اس دھاندلی کے اس پورے کھیل کا ٹارگٹ بنی ہیں یہ قوتیں، اور ان کو پیچھے ہٹا کر کے مصنوعی قوتوں کو ایک منصوبے کے تحت مسلط کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے قصوری صاحب، ہمارے ساتھ رہیے گا، علامہ فاروق الحسن قادری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علامہ صاحب الیکشن ہو گیا، ٹھیک ہے علامہ صاحب سے رابطے کی کوشش کرتے ہیں۔ عمران بھٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے۔ علامہ بھٹی صاحب، پاکستان تحریک انصاف جو ایک الزام عائد کر رہی ہے جماعت اسلامی پہ، اور جماعت اسلامی نے اس کی ڈیفینڈنگ پوزیشن دی ہے، بھٹی صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو بیانات کا رد و بدل ہے، کیا واقعتاً اسٹیبلشمنٹ کے آپ کے خیال میں پریشر آ گئی ہے جماعت اسلامی، یا پھر اس حوالے سے کیا رائے قائم کر سکتے ہیں آپ؟ دیکھیں، سیاسی جماعتوں کے درمیان جب بھی الائنس ہوتا ہے تو اس الائنس سے قبل بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ طے کی جاتی ہیں، اور آئندہ کس طرح ہمارے ساتھ علامہ فاروق الحسن صاحب جوائن ہو چکے ہیں۔ پہلے میرے خیال سے علامہ صاحب سے اپنا سوال جو ہے وہ کلیئر کر رہے ہیں۔ علامہ صاحب، تمام سیاسی جماعتیں اس حوالے سے ایک سافٹ کارنر رکھتی ہیں کہ ایک پوائنٹ پہ آنا چاہیے، اور اسٹیبلشمنٹ کا کردار جو ہے وہ سیاست سے باہر پھینکنا چاہیے۔ ابھی جوید قصوری صاحب نے تائید کر دی، انہوں نے کہا کہ تحریک لبیک پاکستان، قصوری صاحب یہ سمجھتے ہیں یقینی طور پہ جماعت اسلامی کا بھی یہ نیریٹو ہے جو قصوری صاحب بات کر رہے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان اسٹیبلشمنٹ کی کاشت کردہ کوئی جماعت نہیں ہے، لیکن کیا وجہ ہے کہ الیکشن کے بعد بالکل مکمل خاموشی، اور اس خاموشی کے پیچھے آپ نے گزشتہ پروگرام میں کہا کہ کوئی طوفان برپا ہے، لیکن اب یہ باتیں سامنے آ رہے ہیں کہ علامہ صاحب کو کہیں پیچھے سائیڈ لائن لگا کے پیر ظہیر الحسن شاہ صاحب آگے آ رہے ہیں، اور اس وجہ سے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی ڈیل ہو چکی تھی جس کی کوئی حتمی شکل نہیں دی گئی، تو اس کے بعد اب تحریک لبیک پاکستان جو مکمل خاموشی اختیار کر رہی ہے اس حکمت عملی کے تحت۔ آپ کی آواز درمیان میں غائب ہو گئی تھی۔ علامہ صاحب، پہلا سوال تو آپ کا یہ ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کو ہمیشہ کے لیے ہونا چاہیے،
इस पे सियासी जमातों का इत्तेफाक होना चाहिए? ये सवाल है आपका पहला। जी इस बात पे जी तो मैं जी बिल्कुल बिल्कुल मुत्तफिक अलामा हूँ। साहब। और अ, ठीक, अलामा साहब से राब्ता मुनक़ते हो रहा है, अलामा साहब सफ़र में है। भट्ट साहब क्या समझते हैं एस्टेब्लिशमेंट का किरदार होना चाहिए, और जो तरीका इल्ज़ाम है जमात इस्लामी पे, इसमें क्या लगता है, क्या पोजीशन है? देखें, सियासी जमातों का जब भी अलाइंस होता है और उस इत्तेहाद से कबल बहुत सारी चीज़ें जो हैं, दोनों पार्टीज जो भी पार्टीज इत्तेहाद की तरफ जारी होती है, अपने बैठ के एक चीज़ें तय करती हैं और आइंदा का जो लाहे अमल होता है वो तय करती हैं। ताहम जब हमने देखा कि तहरीक इंसाफ की जानिब से और जमात इस्लामी की जानिब से अलाइंस की बातें सामने आई और अलाइंस का मामला जो सामने आया, तो एक पेशरफ्त थी, वो सामने आई तो ज़रूर, लेकिन बज़ाहिर ये इत्तेहाद मुमकिन भी नहीं आ रहा, नज़र नहीं आता था। इसकी आपके वजह ये है कि मतलूबा जब नंबर आपको से इस वक्त याद जवाब होगा, मौसूल नहीं हो रहा है। आपको याद होगा कि जब कराची में इलेक्शन हो रहा था तो हाफिज नईमुर रहमान साहब, लियाकत बलोच साहब, सिराजुल हक साहब आए थे इधर इमरान खान से मुलाकात करने के लिए भी, और इसके बाद भी कमेटियां तश्कील दी गई कि आइंदा किस तरह का लाहे अमल बनाया जाए, किस तरह चलना है, TORs तय किए जा रहे थे। ताहम वो भी आप हमने देखा कि किस तरह चीज़ें फिर मैनेज हुई कराची में और किस तरह के मामला हुए। तो मामला तो उस वक्त भी खराब हो चुके थे। तो बज़ाहिर इत्तेहाद फितरी इत्तेहाद नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी फितरी इत्तेहाद भी नहीं नजर आ रहा था, और खास तौर पे जो सिचुएशन, जो माहौल बना हुआ फिर इलेक्शन के वक्त आम इंतखाबात में। और दूसरा एक सिंपल सा सवाल था कि वहाँ पे जो 2 नशिस्तें थी जमात इस्लामी के बाद KPK में, वो भी रिकाउंटिंग के बाद ठीक है, वापस ले ली गई थी, छीन ली ठीक गई। है। उसके बाद जमात इस्लामी के एक पास कसूरी वहाँ साहब पे से तो कोई पूछ लेते हैं, प्लेटफॉर्म नहीं सवाल इसे रहता। बेहतर बता सकते हैं। अब जी भट्ट बिल्कुल साहब। इनसे आप वही चीज़ों को इंडर्स कर सकते हैं ये। कसूरी साहब, क्या वजह है, नशिस्तें होती रही हैं, तहरीक इंसाफ के साथ एक पुराना रिलेशन है, और क्या इमरान खान की भी ये स्ट्रेटजी थी जमात इस्लामी को स्किप करना? आपके बकौल आपने कहा कि वो सीरियस नहीं थे, जिस तरह से भट्ट साहब बात कर रहे हैं, KPK के अंदर भी आपकी कोई नशिस्तें हुई हैं? अच्छा, उसामा जाहिद साहब, जैसे मैंने पहले गुजारिश की, देखिए जमात इस्लामी तो अपने फैसले करने में आज़ाद है। असल में PTI के साथ जब हमारी गुफ्तगू हो रही थी तो PTI के अंदर भी अदम यकसुई थी। PTI के कई लोग एक ही वक्त में राब्ता कर रहे थे और ये मालूम नहीं हो पा रहा था कि उनकी तरफ से फाइनल बात किसने करनी है। और मैं ये भी आप खिला में लाना चाहता हूँ कि पहले मरले में PTI ने ये कहा कि हम पूरे मुल्क में जमात इस्लामी के प्लेटफार्म पे आना चाहते हैं, कौमी असम्बली और चारों सूबों में। जब हमारे लोगों की मीटिंग हुई तो फिर PTI अपने मौकफ से पीछे हट गई। उन्होंने कहा जी हम KPK की हद तक तो आपके साथ जाना चाहते हैं, लेकिन बाकी मुल्की सतह के ऊपर हम कोई और स्ट्रेटजी अपनाएंगे। जमात इस्लामी ने ये कहा कि आप अपने मौकफ से हट रहे हैं, आपने हमसे एक बात कही थी। और मैं यहाँ ये भी आपके इल्म में लाना चाहता हूँ कि जमात इस्लामी ने ये ऐलान किया था और तय किया था कि हम PTI को गैर मशरूत तौर पे फैसिलिटेट करेंगे। हमारी किसी किस्म कोई शर्त नहीं थी, ना कोई रिजर्व सीट्स की, ना कोई और किसी किस्म के। हम किसी तो कसूरी साहब, आप क्या समझते हैं, वजूहात क्या है तहरीक इंसाफ के पीछे हटने की आपके? मेरा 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 ख्याल ये है कि PTI की वजूहात तो वही बता सकते हैं, लेकिन फिल वक्त मैं इतना ही कह सकता हूं कि बैरिस्टर गौहर साहब ने जो बात कही है वो हकायक पे मबनी नहीं है, और वो शायद उन्होंने अधूरी बात कही है, वो पूरी बात नहीं है। मैं ये दोबारा क्लैरिटी के साथ कहना चाहता हूं कि जमात इस्लामी अपने फैसले खुद करती है, मुल्क को, कौम के मफादात को सामने रख के करती है, और उसके फोरम, उसकी शुराएं अपने फैसले करने में आजाद हैं। मैंने पहले भी आपको बताया कि रिकॉर्ड यही बताता है कि हमने अपने फैसले हमेशा खुद किए हैं। जो साहब हमारे साथ रहिएगा कसूरी साहब। भट्ट साहब, जो बात कर रहे हैं, इससे पहले एक खदशात का इजहार तहरीक इंसाफ की लीडरशिप भी कर रही है। अब ये डांडला साहब को टिकट देने के हवाले से भी कोई हतमी वजाहत नहीं दे पाए बैरिस्टर गौहर।
تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایسے شخصیات کا جو دھڑا موجود ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کے ساتھ مخلص نہیں ہے اور کچھ ان کو سیدھا پوائنٹ دینے کے لیے ابھی تک کوئی اسٹریٹجی نہیں دے سکا؟ جی بٹ صاحب. بٹ صاحب سن سکتے ہیں؟ آواز ڈراپ ہو رہی ہے آپ کی بار بار، سوال کی سمجھ نہیں آئی آپ کی. ٹھیک ہے بٹ صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، ابھی قصوری صاحب نے کہا کہ جماعت اسلامی جو ہے انہیں غیر مشروط ان کے ساتھ چلنے کو تیار تھی، لیکن کیا پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایسے دھڑے بھی موجود ہیں جو کوئی ایگزیکٹ فیصلہ نہیں دے پا رہے، عمران خان کا کوئی اصل نیریٹو نہیں پہنچا رہے؟ کیونکہ عمران خان کا جماعت اسلامی کے لیے بڑا سافٹ کارنر تھا. ہم نے دیکھا کہ زمان پارک میں بھی سراج الحق صاحب کی میٹنگز ہوتی رہی ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف ابھی بھی شش و پنج کا شکار ہے؟ دیکھیں، تحریک انصاف کے اپنا موقف وہ تو ان کا کوئی ترجمان ہی دے سکتا ہے کہ کیا معاملہ، لیکن ہم جو چیزوں کا انالیسس کرتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ الیکشن کے بعد 8 فروری کے بعد کنفیوژن کا شکار رہی. پہلے تو ان کے ساتھ معاملات چلتے رہے، ان کے اپنے کے پارٹی کے جو نوٹیفکیشن وغیرہ سارے اپنے وہ معاملات میں، لیکن جب ان کی کچھ چیزیں کلیئر ہو گئی، جب ان کو اپنی اسٹرینتھ کا اندازہ ہوا کہ اتنی اسٹرینتھ ہمارے پاس آ رہی ہے، تو اس کے بعد وہ بالکل کنفیوز تھے. ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کس جماعت کے ساتھ الائنس کریں، کس جماعت کا پلیٹ فارم ہے وہ استعمال کیا جائے. اس میں کوئی دو آرا نہیں ہے، کیونکہ ان کا جو لیڈر تھا وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ اندر ہے اور کوئی ڈائریکشن دینے والا نہیں تھا. اور پھر اس کے بعد پارٹی میں جو لوگ آئے اور جو پارٹی کو باہر سے ڈیل کر رہے تھے، حال ہی میں لوگوں نے پارٹی میں شمولیت اختیار کی تھی، اور اس طرح وہ اپنی ایک مینٹیلٹی کے ساتھ، اپنی سوچ کے ساتھ، اپنی پالیسی کے ساتھ چل رہے تھے. تو دیکھیں نا، پہلے بات آتی ہے کہ جی مولانا شیرانی گروپ ان کے ساتھ اتحاد کریں گے، جماعت اسلامی کے ساتھ پہلے سارا چیزیں منظر عام پہ آتی ہیں، ساری چیزیں ہوتی ہیں، ملاقات ہوتی ہے، پشاور میں ان کی ملاقات ہوتی ہے جماعت اسلامی کی اور تحریک انصاف کی. تو لگتا تھا کہ چیزیں چلو آگے بڑھنی ہیں. کہ ہم اس کے بعد پھر سے جو اپنی ان کی انٹرنل پالیٹکس ہے یا اپنے دھڑے ہیں ان کے، بے شک انہی کی وجہ سے ایسا ہوا کہ معاملات آپس میں نہیں بنے. پھر اس کے بعد مولانا شیرانی کے ساتھ بات چیت ہوئی، پھر اسی طرح مجلس وحدت المسلمین کے ہم نے دیکھا ہے کہ ان کا پلیٹ فارم استعمال کرنے کی گفتگو ہوئی، اور اسی طرح پھر لاسٹ پہ سنی اتحاد کونسل کا میٹر آ گیا. تو یہ کنفیوژن تو تحریک انصاف کے اندر ابھی تک ہے نا، ابھی تک لوگ جو ہیں وہ کنفیوز ہیں، ان کو فیصلہ سازی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. کہ تقریباً دھڑے تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک وکلا کی جو نمائندگی ہے وہ ایک علیحدہ لوگ کر رہے ہیں، جبکہ پولیٹیکل لوگ علیحدہ ہیں. وہ لوگ ایک گروپ وہ ہے جو جس نے سارے سینیریو میں مشکلات برداشت کی، مسائل برداشت کیے، ایک وہ گروپ ہے. تو اس طرح تقریباً 3 کے قریب گروپ ہے، اور مشکلات بھی ہیں اور کنفیوژن بھی ہے، اور ان کو اپنی فیصلہ سازی میں، پالیسی میکنگ میں مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ جیل کے اندر ہے، اور جس طرح کو ان کو ایکسیس بھی نہیں ہوتی کہ اپنی پوری پارٹی پالیسی میں اور حکومتی امور میں آنے والے وقت کے جس طرح سیاسی لاہ عمل اپنانا ہے، ان میں مشکلات کا سامنا کرنا. جبکہ جو بات ہے جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کی، جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد میں جو مجھے جو تھوڑا بہت علم ہوا تھا، وہ معاملات مخصوص نشستوں کے اوپر تھے کہ جماعت اسلامی کی طرف سے ایک مطالبہ تھا کہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ ہمیں جو ہے اس میں رکھا جائے. مخصوص نشستوں کی جانب جماعت اسلامی کی جانب سے تو موقع تھا کہ ان کی طرف سے غیر مشروط حمایت جو ہے وہ اناؤنس کی گئی. میں نے آپ کو تھوڑا سا بتایا نا کہ اگر ہم نے اس کے ماضی کو ضرور دیکھنا ہے، اس اتحاد کے، اگر جو اتحاد ہونے جا رہا تھا، جو ملاقاتیں ہوئی، حافظ نعیم الرحمان صاحب ادھر آئے تھے، ادھر ملاقات بھی ہوئی زمان پارک میں، سراج صاحب تھے، لیاقت بلوچ صاحب تھے، اور پھر اس کے بعد کمیٹیاں جو بنی تھی ان کی ملاقاتیں بھی ہوتی رہی. کراچی میں کس طرح الیکشن کو کرنا تھا، تو یہ اتحاد اس وقت بھی نہیں چل پا رہا تھا، اس وقت بھی چیزیں نہیں ہو پا رہی تھی. تو فطری، میں نے پہلے بات کی کہ فطری اتحاد نہیں ہے دونوں جماعتوں کا. اور اس وقت جو مشکلات تھیں تحریک انصاف کے اوپر، انہوں نے اپنا ایک صرف انہیں چھت چاہیے تھی جس کو وہ یوز کرنا چاہتے تھے، ایک چھت ملے جس کے سائے میں وہ آ سکیں. تاہم وہ چیزیں ان کے ساتھ پہلے الائنس میں صاحبزادہ حامد رضا سنی اتحاد کونسل کے ساتھ چیزیں چل رہی تھی، اور یہ اتحاد کی جو بات ہوئی تھی جماعت اسلامی کے ساتھ، اور یہ بھی عمران خان کی اجازت کے بغیر نہیں تھی. یہ یاد رکھتے ہیں، عمران خان جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد ٹھیک کے ہے. لیے آگے
नहीं थी, ठीक ये है पॉलिसी जो ठीक है भट्ट बनाई साहब, गई हमें थी यहाँ ये पे ब्रेक पे जाना है, लेते हैं छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। इलामा फरूक हसन कादरी और कसूरी साहब भट्ट साहब मौजूद होंगे। लेते हैं छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह से गुफ्तगू जारी थी, कसूरी साहब ने तो एक बात क्लियर कर दी है, जमात इस्लामी का तरीक़ा लबैक के हवाले से नैरेटिव वाज़े करके चले गए। लेकिन एक चीज़ उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट की तारीख़ रही है कि इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल पार्टियां बनाती रही है, धड़े बनाती रही है, दो पार्टियों को तोड़ती रही है, दो इससे उनके करती रही है, फिर आगे जाके उनकी पुष्टपनाई करती रही है, इक़्तिदार में लाती रही है, इक़्तिदार से बाहर फेंकती रही है। इस्टेब्लिशमेंट के किरदार पर तमाम सियासी जमातें ये समझती हैं कि उन्हें बाहर होना चाहिए। तहरीक इंसाफ का भी आज एलामिया जारी हुआ। तहरीक इंसाफ ने भी कहा कि वो मुस्लिम लीग नून जैसी जमात जो उनके सख्त हरीफ हैं, उनके लिए भी उनका कहा कि उनके साथ खड़े होने को तैयार हैं इस मामले पर कि पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट का किरदार सियासी पार्टियों के पीछे नहीं होना चाहिए और इस्टेब्लिशमेंट का मुकम्मल पाकिस्तान की सियासत से ख़ात्मा होना चाहिए। तहरीक लबैक का इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से क्या नैरेटिव है और इस्टेब्लिशमेंट का एक छाप तहरीक लबैक में मुसलसल एक लगाई जाती रही है। इलामा फरूक हसन कादरी साहब, इस छाप को कैसे ख़त्म किया जा सकता है जो एस्टेब्लिशमेंट की एक छाप तरीके लबैक पाकिस्तान के ऊपर है? उसामा भाई, मैं उस टाइम पहले भी बात कर रहा था, लेकिन वो सिग्नल की खराबी की वजह से मेरा पहुंच नहीं पाया। मामला यह है कि छाप किसने भी लगाई है रोजे अव्वल से, वो एक बददियानती और बेबुनियाद इल्ज़ाम से के अलावा उससे बढ़कर कोई हैसियत नहीं है। मसला यह है कि अगर हमारे ऊपर एस्टेब्लिशमेंट की छाप आप कहें कि हम उनके लाडले हैं या उनके मंजूर नजर हैं, तो आप सोचें कि जब हम रोजे अव्वल से फैजाबाद गए थे तब भी हमें 8 लाशें हमारी गिराई गई थी, तब भी हमारे सैकड़ों साथी जख्मी हुए थे और हजारों बंदे उस वक्त भी हमारे गिरफ्तार थे। उसके बाद जब भी कभी हम मैदान में निकले हैं तो लाशें उठा के आए हैं, जख्मी लेके आए हैं और पर्चे करवा के आए हैं। तो ये जिसने भी इल्जाम लगाया है वो सिर्फ बददियानती है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। इससे अगली बात कि हम ना सिर्फ पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की आंखों के अंदर खटकते हैं, बल्कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की आंखों में भी हम खटकते हैं। इसी वजह से हम गूगल के ऊपर, इसके अलावा यानी आप जीमेल बनाते हैं, जब आप बाबा जी का नाम ले, तहरीक का नाम ले, तो आपके लिए जो है आपका ईमेल जो है वो सस्पेंड हो जाता है। आप फेसबुक के ऊपर बैन है, आप ट्विटर पे बैन है, आप इसके अलावा तमाम पाबंदियां आपके ऊपर लागू है। ये नेशनल और इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट हमारे रोजे अव्वल से खिलाफ है। तो ये जिसने भी हमारे ऊपर छाप लगाई है वो झूठ के अलावा कुछ नहीं है। झूठ का क्या जवाब दिया जा सकता है? तो लेकिन इलामा साहब, एक बात तो क्लियर है कि इस तरह के मामला तुम देख रहे हैं, आपको परेशानी है, लेकिन कहा यह जाता है कि एस्टेब्लिशमेंट आपके साथ वादे करती है और इलेक्शन के अंदर भी आपसे 12 से 13 सीटों का वादा किया गया और इलेक्शन के बाद आपको इस्तेमाल करके साइडलाइन लगा दिया गया। इस तरह का जेस्चर भी है, यहाँ पे डिस्कस किया गया था, हमारे प्रोग्राम में डिस्कस की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत। सामा भाई, आपकी आवाज डिस्कनेक्ट हो गई, सवाल दोबारा दोहराइएगा। इलामा साहब, तहरीक इंसाफ की समझती है, तहरीक इंसाफ की क़यादत ये अपना मौक़िफ़ दे के कही है कि इस्टेब्लिशमेंट तहरीक लबैक के साथ वादे किए थे जो इस इलेक्शन के दौरान पूरे नहीं किए गए, तो इलेक्शन के बाद तहरीक लबैक को साइडलाइन लगाया गया। वो अब भी समझते हैं कि तहरीक लबैक के पीछे इस्टेब्लिशमेंट है जो कि उनके वादे नहीं पूरी किए, तो अब एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिए के साथ तहरीक लबैक सामने आ रही है। नहीं, ऐसी बात नहीं है। वो कहते हैं अरबी के अंदर कि अल मरो यकीस वाला नफ्स, बंदा जैसा खुद होता है ना, उसको दूसरा भी वैसे फील होता है। तो अब चूंकि हजरत के साथ तो ये हो चुका है, हम तो कभी भी, इससे पहले भी जब हमारे ऊपर इल्जाम लगा था, पहले कहते थे कि ये नून लीग को हराने के लिए आए हैं, और बाद में जब पीटीआई को हमसे हुआ तो कहने लगे कि हमें हराने के लिए आए हैं। जबकि बेसिकली ना जाती तौर पे हमारा कोई किसी के साथ भी कोई जाती इख्तलाफ नहीं है। जिस भी पार्टी के साथ जो लिबरलिज्म को सपोर्ट करती है या जो भी मगरबी एजेंडे को सपोर्ट करती है, वो नून लीग हो, वो पीटीआई हो या एनीवन कोई भी हो, तो हम उसके खिलाफ हैं। वो उनका बिला वजह हमारे ऊपर बरसना ये बनता नहीं है। उनको चाहिए कि वो अपने गिरेबान में झांके और अपनी उस गलती के ऊपर जो है वो अफसुर्दा हो जो आज तक वो खुद एस्टेब्लिशमेंट के कानों के सवार रहे हैं।
لہٰذا میرے خیال میں ان کا بنتا نہیں ہے. ہماری نا وہ ایک پنجابی اور سرائکی میں کہاوت ہے کہ ساجدہ بولے پرون کیوں بولے, کہ اس لیے انہیں نہیں بولنا چاہیے. کم از کم ایسا الزام ان کا بنتا نہیں ہے. بھٹ صاحب کیا سمجھتے ہیں جو علامہ فاروق الحسن صاحب بات کر رہے ہیں؟ میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ کے اوپر جو اسٹیبلشمنٹ کی چھاپ ہے وہ ایک عموماً سب کو سامنے پتہ ہے کہ جب آپ فیض آباد دھرنے میں وہاں پہ تھے, وہاں پہ اٹھایا گیا تو آپ کو پیسے دیے گئے تھے اور بڑی محبت کے ساتھ آپ کے ساتھ سلوک سے پیش آیا گیا تھا. اس چیز کو لے کے آپ لوگ ابھی تک نہیں ڈیفینڈ کر پاتے کہ اگر آپ لوگوں کے ساتھ یہ سب کچھ بھی ہوا, سارا کچھ ہوا, آپ لوگ بیٹھے, آپ کو وہ کہتے ہیں جی ان کو وہاں پہ اگر بیٹھتے تھے فیسیلیٹیٹ کون کرتا تھا, ان کو کھانا کون دیتا تھا, پیسے کدھر سے آتے تھے, پانی کدھر سے آتا تھا, دیگر سہولیات. تو یہ چھاپ وہ ہے کہ آپ لوگوں کی سامنے جو ویڈیوز آئیں آپ لوگوں نے پیسے لیے وہاں سے اٹھے, اور اس چھاپ کا ہی اثر ہے کہ ابھی تک یہ تاثر جاتا ہے کہ جب بھی کوئی اسٹیبلشمنٹ کے مفاد کی بات ہوتی ہے تو جو تحریک لبیک ہے یہ سامنے آ جاتی ہے, اپنی کسی ریلی کا کسی پروٹیسٹ کا اناؤنسمنٹ کر دیتی ہے. یہ ایک تناظر ہے جو ہم حالات کے مطابق دیکھتے ہیں کہ جب بھی کوئی مشکل وقت اسٹیبلشمنٹ پہ ہوتا ہے یا کچھ وہ چاہ رہے ہوتے ہیں تو یہ تاثر ہو جائے. لیکن اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے تحریک لبیک نے ابھی تک ایسا کوئی مؤثر جامع لاہ عمل یا جامع کو پروگرام نہیں ترتیب دیا. کیونکہ ابھی آپ ہم دیکھ سکتے ہیں ایک چیز کہ الیکشن ہوا, دھاندلی کے الزامات آئے سیاسی جماعتوں کی جانب سے, ایک دفعہ تھوڑا سا تحریک لبیک کی طرف سے آیا دھاندلی کے خلاف, لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں بالکل خاموش. ایسا لگتا ہے کہ جیسے تحریک لبیک کے ساتھ کچھ ہوا ہی نہیں ہے, تحریک لبیک کی کوئی سیٹ چوری نہیں ہوئی ہے, یا تحریک لبیک کے معاملہ طے پا گئے, اب کوئی پروٹیسٹ نہیں, کوئی کچھ نہیں, کوئی چیز نہیں, سکون سے بیٹھے, بس سڑکوں کے اوپر کوئی مذہبی تہوار آئے یا اس کے آئے اس کو اپنا آپ رنگ دکھائیں, اس کے بعد خاموش ہو جائیں. تو یہ سارے وہ سوالات ہیں جو نشاندہی کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کی کچھ نہ کچھ پس پردہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ چلتے رہتے ہیں. یہ جیسے ایک عموماً یہ پہلا سوال میرا کہ الیکشن کے بعد آپ لوگ اتنے خاموش, جیسے لگتا ہے کہ جیسے یا تو آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں تھا, آپ کو شاید علم ہوگا کہ اس بار آپ کے ووٹ میں 8 لاکھ اضافہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, پنجاب میں 24 لاکھ ووٹ آپ لوگوں نے لیا ہے, 2018 میں آپ کا تقریباً 16-17 لاکھ ٹوٹل ووٹ بنتا تھا, تو آپ نے 8 لاکھ ووٹ زیادہ لیا. آپ کو اس کا مطلب کہ لوگوں نے ووٹ دیا لیکن آپ خاموش ہیں, آپ کوئی پروٹیسٹ نہیں کر رہے, آپ کوئی ریلی نہیں نکال رہے, کہیں پہ بھی آپ کی طرف سے ابھی تک کال نہیں ہے. یہ وہ وجوہات ہیں جس کی بنا پہ لگتا ہے کہ آپ سارے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ چلتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے آنے پہ آتے ہیں. جی علامہ یہ صاحب, اس چھاپ کو نہیں کلیئر کر پاتے آپ. جی میرے جی بھائی علامہ کا سوال صاحب, مکمل ہو بھٹ تو میں صاحب کی پھر کچھ بات عرض کو کروں. ذرا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ تو جی بٹی صاحب, یہ میں بھی ایک پہلے مسئلہ ہے گزارش جو یہ بھٹ کروں صاحب گا, بیان کر رہے ہیں. سب سے پہلے جو جس اسٹیبلشمنٹ نام کس چیز کا ہے, پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا کام سوائے منافقت کے اور کچھ بھی نہیں ہے. میں سب سے پہلے اس فوجی کے اوپر لعنت بھیجتا ہوں جس نے 5-10 بندوں کے ساتھ کھڑے ہو کے ویڈیوز بنائی اور ہمارے اوپر جو ہے نا ایک اسٹیبلشمنٹ نے اپنی چھاپ لگانے کی کوشش کی. آپ اس ویڈیو کے اندر دیکھیں, ہماری جماعت کا کوئی بھی ایک ذمہ دار ضلع سطح کا بھی آپ کو شاید پی پی سطح کا بھی نہیں ملے گا. کسی کونے میں کھڑے ہو کے اس نے ویڈیو بنا کے جس طرز کے ساتھ وائرل کی, پھر آپ بتائیں کہ ہمارے 8 لاشیں بھی اسی جگہ پہ گرائے گئے. آپ مجھے بتائیں کہ کیا شہداء کی قیمت اس طرح سے جو ہے کوئی ادا کر سکتا ہے یا پھر کوئی لے سکتا ہے کہ ہم 8 بندے اس لیے ان کی جانیں دے دیں کہ 1000 روپے ہمارے فی بندے کو ملے گا یا ہمیں ملے گا. تو بات تو صرف اتنی سی ہے کہ یہ جو بھی انہوں نے چھاپ کریٹ کرنے کی کوشش کی یہ سوائے ایک ڈرامے کے کچھ بھی نہیں تھا, اور جس نے بھی کریٹ کی میں اس پہ بھی لعنت بھیجتا ہوں, اور جو اس کے اندر دیدہ دانستہ شامل ہو میں اس پہ بھی لعنت بھیجتا ہوں. تو اگلی بات اس سے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے ہم احتجاج نہیں کر رہے ہیں, تو بھٹی صاحب ہوا یوں ہے کہ ہم نے بے شمار احتجاج کیے ہیں, ہم نے سینکڑوں ریلیاں نکالی ہیں, سینکڑوں جلسے کیے ہیں, لیکن چونکہ میڈیا کے اوپر دکھائے نہ جانے کی وجہ سے ہماری کوئی بھی خبر وہ میڈیا کی زینت بن نہیں سکی. افسوس یہ ہے کہ برائے نام خان صاحب کے اوپر ایک پابندی تو لگتی ہے کہ خان صاحب کا نام نہیں لیا جا سکتا, لیکن قیدی نمبر 804 کے نام سے ان کی خبر آ جاتی ہے. اسی طرح کی خبر چاہے ہماری دے دی جائے, قیدی نمبر 804 کا ایک فگر سر جس طرح کوئی کیا جاتا سینسرشپ ہے. نہیں ہے, کوئی سینسرشپ نہیں ہے. عمران خان کا بھی نام لے رہے ہیں, تحریک لبیک کو بھی دکھا رہے ہیں, یہ تو سراسر الزام ہے میڈیا پہ. حضرت صاحب اب تو آپ کو پراپر کوریج ملتی ہے, آپ کی پریس کانفرنس حافظ صاحب رضوی صاحب کا میسج آتا ہے, ان کے آپ کے تنظیم کی جانب سے سارا میڈیا پہنچتا ہے, سارا میڈیا کوریج کرتا ہے, آپ پروٹیسٹ کرتے ہیں, آپ کو ریلی نکالتے ہیں, داتا صاحب سے آپ چیئرنگ کا راستہ کرتے ہیں, سارے پورے پاکستان کا میڈیا وہاں پہ پہنچ جاتا ہے, وہ لگا ہوتا بھٹی ہے. اب صاحب وہ اللہ تعالیٰ
भट्टी साहब, अल्लाह ताला आपको जज़ा दे। आप ईमानदारी से बताएं कि क्या जिस वक्त हमारा प्रोटेस्ट होता है और हमारी जब तक तकारीर शुरू होती हैं, क्या हमारी कवरेज और बाकी जमातों की कवरेज का जाविया सेम है? अगर ऐसा है तो मैं इसके ऊपर जो है ना क्या कह सकता हूँ सिवाय खामोश अलामा साहब, रहने के, काम या की फिर नौयत भी सेम नहीं है। राजू हजरत अलामा साहब साहब, आपकी तहरीक बात बैक की और जी। पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ के काम में भी तो ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। ये हर चीज़ की अपडेट कर रहे हैं, वो हर चीज़ों को नॉमिनेशन कर रहे हैं, लेकिन तहरीक बैक की पार्टिसिपेशन ही उस लेवल तक नहीं है कि हर चीज़ को एक एक लम्हे को कवर किया जा सके। नहीं, एक एक लम्हे को कवर ना करें, कम से कम यह है कि जब एक मरकजी लीडर है उसके खिताब को तो कम से कम बताया जाए, या उसके जो मेन जो उसकी गुफ्तगू के पॉइंट होते हैं वो तो बताए जाए। हम अलामा साहब, इलेक्शन के बाद कोई एक खिताब मेंशन कर लें जिसको हम मीडिया पे दिखाना चाहते हो। जी अलामा साहब। जी, जवेद कसूरी साहब हमें दोबारा ज्वाइन कर चुके हैं। कसूरी साहब, मीडिया पे एक इल्ज़ाम आयद किया जाता है जी कि इमरान खान का नाम नहीं ले सकते, एक सेंसरशिप है, लेकिन ये बेतुका इल्ज़ाम है। हम हर तरह की कवरेज भी कर रहे हैं। आपको गिला है मीडिया से, जमात इस्लामी को कोई इस वाले से? एक्चुअली मैं ये समझता हूँ कि मीडिया को गैर जानबदारी के साथ तमाम सियासी जमातों को बराबर मौका देना चाहिए, और किसी सियासी जमात को आप बाई ऑर्डर किल नहीं कर सकते। आप जो है वो इस मुल्क के आइन और कानून के मुताबिक तमाम सियासी पार्टियों को जमहूरी जिद्दोजहद का हक हासिल है, और इस मुल्क को आजाद मीडिया चाहिए, कंट्रोल्ड मीडिया, कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी, कंट्रोल्ड सियासी पार्टियां। इसके नतीजे में ये मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। इसके नतीजे में ये मुल्क जो है वो आइन और कानून के रास्ते पे नहीं चलेगा। इसलिए हमें अपने मुल्क के बुनियादी मसाइल को समझना चाहिए कि इस मुल्क को आप आइन और कानून के मुताबिक लेके चलेंगे तो ये मुल्क ठीक चलेगा। अगर इस मुल्क को आप चंद खानदानों, वडेरों, जागीरदारों और बंद कमरे के अंदर बैठ करके सियासी पार्टियों को बनाने, तोड़ने और किसी को लाने और किसी को इक़्तिदार से निकालने के फार्मूले अगर आप बनाते रहेंगे तो तारीख यही बतला रही है कि पाकिस्तान सफर करेगा, और ये 25 करोड़ का मुल्क हर चढ़ते दिन के साथ वो आगे बढ़ने की बजाय वो जवाल की तरफ जाएगा। इसलिए हमें नविश्ता दीवार पढ़ना चाहिए और इस मुल्क के मुख्तदर हलकों को, मुख्तदर इदारों को, हमारे तमाम इदारों को अपने आईनी हदूद में रह करके मुल्क को, कौम को आगे बढ़ने का मौका देना चाहिए। इसलिए मीडिया हो, अदलिया हो, एस्टेब्लिशमेंट हो, हर किसी के लिए आइन और कानून के अंदर उसकी हदूद तय है। ठीक है। बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क के अंदर हर इदारा अपनी हदूद को क्रॉस करके दूसरे की हदूद में मुदाखलत करता है। ठीक है। और जिसके नताइल पैदा होते हैं। ठीक है, ठीक है कसूर साहब, साथ रहिएगा। भट्टी साहब, तमाम सियासी जमातें, हत्ता के तरीके इंसाफ भी, तमाम सियासी जमातें, मुस्लिम लीग नून समेत, जब भी कोई अपनी गलती को छुपाना की कोशिश करती है, तरीके लबैक की बात कर लें, तमाम सियासी जमातों की बात कर लें, तो स्ट्राइक मीडिया क्यों पड़ता है? आखिरकार मीडिया की तरफ ही क्यों नजरें हो जाती हैं? ठीक है, ठीक है। भट्ट साहब से दोबारा राब्ते हैं। अल्लामा फ़रूक़ुल हसन क़ादरी साहब, आपका बेहद शुक्रिया। जवेद कसूरी साहब, आपका भी बेहद शुक्रिया। और इमरान भट्ट साहब, आपका बेहद शुक्रिया। प्रोग्राम का ख़त्म हो जाता है। अपने मेज़बान उसामा आज़ाद को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।